अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। आज हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत ख़ास नबी थे। बहुत सारी आजमाइशें आईं। चलिए शुरू करते हैं। ये सही स्टोरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मशहूर शहर के बाबिल में पैदा हुए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाप बुतों को तलाश करके बेचते थे और ख़ुद भी बुतों की इबादत करते थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने कौम को फरमाया, तुम किसकी इबादत करते हो? वो कहने लगे, बुतों की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम बुतों को पुकारते हो तो क्या वो सुनते भी हैं? क्या वो तुम्हें नफ़ा और नुकसान भी पहुंचा सकते हैं? उन लोगों ने कहा, ये हम कुछ नहीं जानते। हमने तो हमारे बाप दादाओं को इसी तरह करते पाए हैं। अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कम उम्र में हिदायत दे दी थी। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कभी भी बुतों की इबादत नहीं की थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को समझाने की बहुत कोशिश करी और फरमाया, अब्बा, मुझे ऐसा इल्म मिला है जो आपको नहीं मिला, इसलिए मेरे साथ हो जाइए, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। अब्बा, शैतान की इबादत ना कीजिए, बेशक शैतान अल्लाह का नाफरमान है। अब्बा, मुझे डर लगता है कि आपको अल्लाह का अजाब ना पकड़े। क्या आप शैतान के साथी ना हो जाए? उनके बाप ने जवाब दिया, ए इब्राहिम, क्या तूने मेरे माबूदों से फेरा हुआ है? अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा। तू मुझसे दूर चला जा, कभी नज़र ना आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप पर फरमाया, आप पर सलामती हो, मैं अपने रब से बख्शिश तलब करता रहूँगा। वालिद के सख्त जवाब के सामने इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे अलैदगी इख्तियार कर दी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बुत परस्तों के सामने सख्त चिढ़ते थे। ईद के दिन उनके कौम के लोग खाना पकाकर सबके सामने नाबूद रखते थे। फिर शहर के बाहर एक मैदान में जमा होते, वहाँ खेलते कूदते और खुशियाँ मनाते और शाम को घरों की तरफ आते। सुबह भूतों के पास जो खाना रख गए थे उसको उठाते पर तबरुक समझकर खा जाते। इस दफ़ा एक ईद का दिन आया तो सब तैयार हो गए, पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार नहीं हुए। वो लोग जाने से पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए और वो पूछा, क्या आप हमारे साथ नहीं जाएंगे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो आसमान के ऊपर निगाह की और फरमाया, मैं बीमार हूँ। वो लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को छोड़कर चले गए। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन बूतों के पास गए, देखा कि वो वहाँ पे खाना पड़ा है। उन भूतों को खाने को छुआ तक नहीं था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन्हें मुखातिब करके कहा, ये इतना खाना तुम्हारे सामने पड़ा है, तुम इसको क्यों खाते नहीं? तुम्हें क्या हो गया है? ये बात तक नहीं करते? फिर पूरी ताकत से उनको कुड़ाड़ा मारकर टुकड़े टुकड़े कर दिए, लेकिन बड़े बुत को छोड़ दिया। तमाम बुतों को कुड़ाड़े से मार दिया और वो कुड़ाड़ा बड़े बुत के ऊपर रख दिया। लोग जब वापस लौटे तो ये हैरान हो गए, ये कैसे हो गया? वो कौम के लोगों ने मशवरा किया, सबको जमा कर सब लोग जमा हुए हैं तो इब्राहिम को बुलाओ मशवरा के लिए। सब जमा हो गए हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बोला गया, इब्राहिम, हमारे बुतों के साथ तुमने ऐसे हरकत की है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये कहा, यह काम तो बड़े बुत का है, मुझसे क्यों पूछते हो? तुम अपने माबूदों से क्यों नहीं पूछ लेते? उनके टुकड़े किसने उड़ाया है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात सुनकर ये सब सोच पर पड़ गए। फिर कहा, ए इब्राहिम, क्या तुमको इल्म नहीं क्या ये बोल नहीं सकते? फिर इब्राहिम ने कहा, अल्लाह के सिवा उनकी इबादत तुम क्यों करते हो जो कुछ भी नफ़ा आपको नहीं दे सके और ना ही नुकसान पहुंचा सके?
ताज्जुब है कि उन पर जो तुम पर और दूसरों पर अल्लाह को नहीं पुकार सकते, जो उनकी पूजा करते हो, जिनको तुम खुद अपने हाथों से तराशते हो। क्या तुम्हें बिल्कुल अक्ल नहीं? लेकिन सब कुछ समझने के बाद भी वो लोग कुफर पर डटे रहे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सज़ा देने का फैसला कर लिया। फिर उन लोगों ने मैदान में कहीं सारी लकड़ियां जमा की, उसमें आग लगा दी। खूब आग लग चुकी थी जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रस्सियों से बांधकर उस आग में डाल दिया गया था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की, हस्बुन अल्लाह व निअमल वकील, मेरे लिए अल्लाह बहुत काफ़ी है और वो ही बेहतरीन का एहसास है। अल्लाह ने वो आग से फरमाया, अल्लाह ने, ए आग, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए तू ठंडी हो जा आग, और तू सलामती वाली हो जा। चुनाचे जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो आग में डाला गया वो ठंडी हो गई। आग भी अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं जला सकती, इसलिए क्योंकि ये भी अल्लाह की मखलूक है और इसकी कुदरत भी अल्लाह के पास है। इसलिए जब आग को अल्लाह के तरफ से ठंडा होने का हुक्म हुआ वो ठंडी हो गई। आग ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ना कपड़े जलाए, ना उनके जिस्म को एक तरह भी चोट नहीं पहुंची। सिर्फ उनको बांधा गया था रस्सी, वो रस्सियाँ जलाई। लोगों ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जलता हुआ देखने के लिए लोगों ने खड़े थे, लेकिन उन्हें देखकर बड़े हैरान हो गए हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जलते हुए। तो वो बड़े आराम से बैठे हुए थे। लोग हैरान हो गए। इस मौजे को देखकर लोगों तो हैरत हो चुके थे। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आग से निकले थे। इतना बड़ा मौजा देखने के बाद भी लूत अलैहिस्सलाम के सिवा कोई भी ईमान नहीं लाया। पूरे बाबर शहर के लोग कुफर के मैदान में डट कर रह गए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनका ये रवैया देखकर नाउम्मीद हो गए। सबसे बढ़कर ये लोग कौन सा मौजा देखना चाहते हैं? बाबरी पर नमरूद बादशाह की पूरी हुकूमत थी, तो उसके पास ये मौजे की खबर पहुंची तो उसने दरबार में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पेश करने का हुक्म दिया। उसने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उसके रब के बारे में पूछा गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा रब वो है जो ज़िंदा करता है और मारता है। उसने जवाब दिया, मैं भी ज़िंदा करता हूँ और मारता हूँ। उसने हुक्म दिया, जेल से 2 आदमियों को लेकर आओ। उसने एक को कत्ल करने का हुक्म दिया, दूसरे को माफ़ कर दिया। देख लो, मेरे हुक्म से लोग मरते हैं, मेरे हुक्म से उनको ज़िंदगी मिलती है। तो इस पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, बेशक सूरज से मशरिक़ को लाता, अल्लाह ने मशरिक़ को लाता है, तू उसको मग़रिब से लेकर आ। तो इस पर नमरूद का कोई जवाब ना था। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को शहर से निकल जाने का हुक्म दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम शहर को छोड़कर शाम को चल दिए। यहाँ पर उन्होंने उनके चाचा की बेटी सारा अलैहिस्सलाम से शादी की, यहीं रहने लगे। इस शहर के लोग भूतों की पूजा नहीं करते थे, बल्कि सितारों पूजते थे, क्योंकि ये रात को इबादत करते थे कि बल्कि सितारे रात को दिखते थे। एक रात इब्राहिम अलैहिस्सलाम रात को निकले। एक चमकता हुआ सितारा, एक तारे को देखकर मजाक में बोले, ये सितारा मेरा रब है। वो सितारा छुप गया। या तो बोले, ये मेरा रब कैसे हो सकता है, ये छुप गया है। अगली रात को उन्होंने चांद को देखकर बोला, फिर ये मेरा रब है। फिर चांद छुप गया तो ये बोले, ये भी मेरा रब कैसे हो सकता है। दिन का खुद रब की हाजत होगी तो वो क्या करेगा। इन बातों से इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन लोगों को गौरव करके दावत देते थे ताकि वो लोग गौर करें। अगर दिन का खुद वक्त पर किसी की हाजत होगी तो वो क्या करेगा। दिन हुआ और सूरज निकला तो कहने लगे, ये मेरा रब है, ये तो सबसे बड़ा है। लेकिन वो भी गुरूब हो गया तो कहने लगे, ये भी रब कहलाने के लायक नहीं,
یہ سب تو مخلوق ہے، ان کا خالق کوئی اور ہے، میں تو اس کی عبادت کرتا ہوں جس کے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ ان لوگوں نے پھر بھی کفر ہی کیا، پھر کوئی ایمان نہیں لایا۔ چنانچہ ابراہیم علیہ السلام نے پھر ہجرت کرنے کا فیصلہ کیا اور مصر جا پہنچے۔ مصر کے بادشاہ کو خبر ملی ایک شخص ہجرت کر کے آیا ہے اور اس کے ساتھ ایک عورت ہے، بہت حسین ہے اور بہت جمیل ہے۔ اس بادشاہ نے اس کے لوگوں کو بھیجا، وہ عورت کو میرے پاس لے کر آؤ، وہ بہت حسین ہے۔ اگر پتہ کرنا اس کے ساتھ کون ہے، اس کا آدمی ہے، اس کا شوہر ہے، کون ہے۔ اس کا شوہر ہو تو اس کو قتل کر دینا۔ ادھر بادشاہ نے ان لوگوں کو بھیجا، ادھر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو وہی بھیجی۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا سارہ علیہ السلام کو، اگر وہ لوگ آپ کو پوچھے تو کہہ دینا تم میری بہن ہو۔ پھر انہوں نے سمجھایا کہ اس روح زمین پر ایمان لانے والا تمہارے سوا اور میرے سوا کوئی نہیں، لحاظ سے تم میری دینی بہن ہو۔ اس بادشاہ نے سارہ علیہ السلام کو اپنے محل میں بلا لیا۔ اس نے سارہ علیہ السلام کے ساتھ بدکاری کرنے کے لیے اپنے ہاتھ آگے بڑھائے۔ پھر اس سارہ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اور دعا کی برکت سے اس بادشاہ کا ہاتھ جل گیا، بری طرح چیخنے لگا اور اس کے سارے ملازم آ گئے یہ دیکھ کر سارہ علیہ السلام ڈر گئی اور یہ دیکھا اور سوچا اگر یہ مر گیا تو لوگ سوچیں گے میں نے اس کا قتل کر دیا۔ پھر انہوں نے نجات دینے کے لیے اللہ سے دعا کی۔ اس بادشاہ کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا پر اس نے پھر سے وہی حرکت کی، اس کا ہاتھ پھر سے جم گیا۔ ایسا 3 مرتبہ ہوا اور آخری بار اس نے سارہ علیہ السلام سے وعدہ کیا، اب کی بار اس مشکل سے مجھے نجات دلائے گی تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ پھر سارہ علیہ السلام نے اسے دعا کی، پھر اس نے ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس نے سارہ علیہ السلام کو عزت سے رہا کر دیا، ان کی خدمت کے لیے اپنی بیٹی ہاجرہ کو ان کی خدمت میں کر دیا۔ سارہ علیہ السلام تو پھر واپس آئی تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اب ہم پھر یہاں نہیں رہیں گے، واپس جائیں گے۔ پھر وہ لوگ فلسطین چلے گئے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال ہو گئی، ان کی کوئی اولاد نہ تھی۔ سارہ علیہ السلام نے سوچا میں بانجھ ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام کو تمنا ہے، کیوں نہیں میں ہاجرہ کو ان کو نکاح کر دوں ابراہیم علیہ السلام کو۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اور ہاجرہ علیہ السلام کا نکاح ہو گیا۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کری، ان کو بیٹا ہوا تو اسماعیل علیہ السلام کا نوازے۔ اللہ کا حکم ہوا اپنی بیوی ہاجرہ علیہ السلام ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لے کے مکہ روانہ ہو۔ اس وقت مکہ بالکل بنجر جگہ تھی، تو ابراہیم علیہ السلام بیوی اور بچے کو ادھر چھوڑ کر جانے لگے تو ہاجرہ علیہ السلام کو بہت حیرانی ہوئی۔ تو ہاجرہ علیہ السلام نے اپنے شوہر سے پوچھا، اے ابراہیم ہمیں کہاں چھوڑے جا رہے ہو؟ نہ یہاں کھانا نہ پانی، یہاں کوئی سراغ کچھ نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کوئی جواب نہیں دیا اور چلتے رہے۔ ہاجرہ علیہ السلام ان کے پیچھے چلتی رہی اور ان سے سوال کرتی رہی، تم اور ہمیں کس کے حوالے کر کر جا رہے ہو؟ یہ تو بالکل بے آباد جگہ ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے پھر بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ آخر ہاجرہ علیہ السلام نے پوچھا، کیا اللہ نے اس کا آپ کو جواب دیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہاں۔ تب سیدہ ہاجرہ مطمئن ہو گئی اور بولی، اگر یہ بات ہے تو اللہ ہمیں بالکل ضائع نہیں ہونے دے گا۔ خوراک اور پانی چند دن میں ختم ہو گیا، پانی کا ایک بھی قطرہ نہ بچا۔ خوراک نہ ملنے کی وجہ سے ماں کا دودھ بھی خشک ہو گیا، بچہ بھوک سے بلکنے لگا۔ ہاجرہ علیہ السلام اپنے بچے کو بھوک سے تڑپتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی، اس لیے بچے کو وہیں چھوڑ کر پاس کے پانی کے پاس شفا
کے لیے وہیں دوڑی وہ پانی لانے کے لیے۔ شاید کہیں وہاں پر پانی یا خوراک نظر آ جائے، کہیں کسی انسان کی کچھ نظر آ جائے۔ جب کچھ نظر نہیں آیا تو جب وہ نشیب کی طرف پہنچی، نظر نہیں آنے لگا تو تب تیزی سے مروہ کی طرف دوڑنے لگی کہ کچھ نظر نہیں آیا۔ خیال آیا کہ پھر سے کوشش کرنا چاہیے۔ اس طرح انہوں نے صفا اور مروہ کے دوران انہوں نے 7 چکر لگائے۔ اللہ کو حاجرہ علیہ السلام کی یہ ادا بہت پسند آئی۔ اللہ نے حاجرہ علیہ السلام کی اس سنت کو برقرار رکھنے کے لیے اس سنت کو ایک حج کا ثواب بنا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان حج کو جا کر صفا اور مروے کے پاس جا کر درمیان صحیح کرتے ہیں۔ جب وہ آخری مرتبہ مروہ کے پاس پہنچی تو انہیں ایک آواز سنائی دی، اسماعیل علیہ السلام کے قریب سے آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے اپنے بچے کے پاس آ کر پہنچی تو اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کے نیچے سے پانی آ رہا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام کو مدد کے لیے حاجرہ علیہ السلام کی مدد کے لیے بھیجا تھا۔ انہوں نے زمزم کے پانی کے جگہ پر مارا تو اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کے نیچے پانی آ رہا تھا۔ زمزم کا عظیم چشمہ ظاہر ہو گیا ان کے قدموں کے نیچے، اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے نیچے۔ اپنے ان بندوں کے لیے زمین پھاڑ کر ایک چشمہ نکال دیا۔ آب زمزم کا آغاز تھا۔ حاجرہ علیہ السلام انہوں نے پانی کو خوشی سے دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے دیکھا تو چاروں طرف پانی بہہ رہا ہے۔ انہوں نے زمین کو کھودنا شروع کر دیا تاکہ پانی ادھر ادھر نہ بہہ جائے۔ پھر انہوں نے اس گڑھے کے چاروں طرف پتھر رکھ دیے۔ پھر اور وہ بولی، زمزم یعنی زمزم، رک جا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پر رحم فرمائے۔ بازی سے کام نہیں لیتی تو زمزم کا ایک چشمہ بہتا ہوا ہوتا۔ حاجرہ علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو پانی پلایا اور خود بھی پیا۔ یہی آب زمزم ان کے کھانے اور پینے کا کام دیتا تھا۔ کچھ ہی دنوں میں ایک ہجرت کرنے والا آب زمزم کا پانی کے پاس پہنچا۔ حاجرہ علیہ السلام سے پراوت ڈالنے کی اجازت مانگی۔ حاجرہ علیہ السلام نے فرمایا، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو اجرت ادا کرنی ہوگی۔ قبیلے کے لیے یہ سستا سودا تھا تو انہوں نے فوراً حامی بھر لی۔ اس طرح وہاں ان کی رہائش شروع ہو گئی۔ وہاں اسماعیل علیہ السلام کی پرورش پاتے رہے۔ اس قبیلے کی مکہ رہائش ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ تھی۔ جب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیوی اور بچے کو بنجر جگہ میں چھوڑا تھا، یہ دعا مانگی تھی، اے ہمارے پروردگار، میں نے کچھ اولاد میری بے آباد جنگل میں تیرے گھر کے پاس بسائی ہے، یہ اس لیے کہ وہ نماز قائم کرے۔ تو کچھ لوگوں کو ان کے دلوں کو مائل کر دے، انہیں پلوں کی روزیاں عطا فرما تاکہ یہ شکر گزاری عطا فرمائے۔ گزرتے رہے، اسماعیل علیہ السلام مکہ میں بڑے ہوتے رہے۔ ابراہیم علیہ السلام 1-2 بار گھر پر آنے کی چکر لگا رہے تھے۔ جب ابراہیم علیہ السلام ہوش سنبھالے تھے تو پھر ایک آزمائش کا وقت آ گیا۔ ابراہیم علیہ السلام تو خواب میں دیکھا کہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے تھے تو خواب میں ان کی نیند کھل گئی۔ تو ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ انبیاء کے خواب وہی ہوتے ہیں۔ میرے پیارے بیٹے، میں نے تو خواب میں دیکھا ہے تمہیں ذبح کرتا ہوا، تو اب تم بتاؤ اس کا کیا ہے؟ اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، اے ابا جان، آپ کو حکم ملا ہے، اس کو کر گزریے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ باپ بیٹے اللہ کا حکم پیش کرنے کے لیے کھڑ گئے۔ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد سے فرمایا، آپ مجھے ذبح کرنے لگے تو میری پیشانی زمین کے لگنے لگے
आपको मेरा चेहरा ना नजर आए और कहीं आपके हाथ ना रुक ना जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो ऐसा ही किया, आंखों पर पट्टी बांध लिया था। अब उन्होंने छुरी पकड़कर गर्दन पर चला दी, लेकिन छुरी गर्दन ना काटी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो जोर लगाया तो एक आवाज़ आई दुम्बे की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो देखा कि पट्टी खुली आंख की, तो देखा कि एक दुम्बे को। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने एक बेटे को ज़ुबा करने के लिए राज़ी हो गए थे। तो अल्लाह ने उन्हें दुम्बा भेजा। तो वो बेटा 86 साल के बाद पैदा हुआ, उन्हें बाद मिला था। अल्लाह ने उन्हें, जब इस्माइल अलैहिस्सलाम दूर खड़कर मुस्कुरा रहे हैं, अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आज़माया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक हुक्म पर अपने लौते बेटे को ज़ुबा करने चले। कुर्बान करने के लिए वो राज़ी हो गए। वो बेटा 86 साल के बाद, वो एक बेटा पूरी ज़िंदगी बे औलाद रहने के बाद मिला था। अल्लाह जालिम बादशाह नहीं। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे को उनसे नहीं छीना, बल्कि अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेज के जन्नत का एक दुम्बा देकर